आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन। अगर आपको हमारी एपिसोड अच्छी लगे तो हमारे चैनल ड्रामा सीरीज़ को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी नई वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंचे, आप उसको वॉच और लिस्टन करते रहें। मुर्सम खान जो होता है वो बड़ा परेशान होता है क्योंकि उसकी बीवी काफ़ी दिनों से लापता होती है। ठीक है, उसका कोई अता पता नहीं होता कि वो कहाँ गई और कहाँ नहीं। ठीक है, मुर्सम खान इसी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होता है और इसी बात है परेशानी बनती भी है क्योंकि इतना बड़ा वाक़या जो है वो रूनमा हो चुका होता है। शायद वो इसीलिए परेशान होता है। ठीक है, कि न जाने उसकी बीवी पता नहीं किधर चली गई है। ठीक है, तो परेशानी उसको हद से बढ़ती जा रही होती है। मुर्सम खान अपने घर वालों के सामने मुंह नहीं दिखाने के काबिल होता, क्योंकि काबिल कैसे हो, क्योंकि उसकी बीवी काफ़ी दिनों से नहीं मिल रही होती। ठीक है, तो उसकी मीरब जो होती है वो तो किसी रेस्टोरेंट में जाकर रह रही होती है। ठीक है, दिन गुजार रही होती है, अपने माँ बाप के घर भी नहीं जाती और वो किसी रेस्टोरेंट में बैठी होती है और वहाँ पे अपनी ज़िंदगी का अयाम जो है गुजार रही होती है। ठीक है, क्योंकि मुर्सम खान ने उसके साथ ज़्यादती की है, शायद वो इसीलिए उस घर से रुखसत हो चुकी है, अब नहीं आएगी दोबारा वापस उस घर में। मीरब बहुत ज़्यादा परेशान होती है। ठीक है, परेशानी का आलम होता है उसके ऊपर और वो चाहती है कि मैं इस परेशानी से किस तरह निजात हासिल करूँ। ठीक है, जाहिर सी बात है परेशानी ही होती है और वो बेचारी किस हालत में होती है, वो रो रही होती है और उसे रोना ही कबूल होता है क्योंकि अब उसके पास इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं होता। ठीक है, शायद वो इसीलिए रो रो कर पागल हो चुकी होती है कि मेरा अब कोई भी सद्देबाब जो है वो नहीं लगेगा। मुर्सम खान मीरब जो होती है उन लम्हात को याद कर रही होती है कि जब मुर्सम खान उसकी एक आवाज़ कहने के ऊपर अपनी हाँ में हाँ मिलाता था। ठीक है, और उसका हर काम कर देता था, लेकिन अब वही मुर्सम खान जो उसने उसके साथ ज़्यादती की, अब उसे छूने तो बहुत दूर की बात है, ढूंढने तक नहीं जा रहा। ठीक है, पता नहीं वो किधर फिर रहा है और किधर नहीं। मीरब जो है वो कहाँ कहाँ रुल रही है और कहाँ नहीं। ठीक है, मुर्सम खान अब क्या करे। ठीक है, मीरब उन लम्हात को याद करती है जब मुर्सम खान उसकी एक बात यानी कि उसकी एक हाँ के ऊपर हर एक चीज़ को जो है वो तहबाला कर देता था और उसकी हर बात पूरी करने के लिए राज़ी हो जाता था। ठीक है, वहाँ से चल पड़ता था कि मैंने मीरब का ये काम करना है, लेकिन अब वही मुर्सम खान जो है वो मीरब का दुश्मन बना बैठा है। ठीक है, वो मीरब के पास नहीं जा रहा और दूसरी तरफ मीरब के घर में गोपाल खड़ा हुआ होता है। ठीक है, सारे लोग जो होते हैं वो परेशान होते हैं कि मीरब कहाँ चलेगी, मीरब कहाँ चलेगी। ठीक है, मीरब के घर में तो कुछ और ही मामलात होते हैं, जैसे कि कोई चीज़ वगैरह पकाई जा रही होती है। ठीक है, खाना वगैरह इस तरह के कुछ मामलात होते हैं, तो मीरब के घर तो कोई और ही नक्शा होता है। दूसरी तरफ भाभी बेगम जो होती हैं वो भी वहाँ पे मौजूद होती हैं। ठीक है, तो उनके घर तो मीरब के और ही नक्शा सारा खींचा होता है उन्होंने। ठीक है, जैसे कोई फौत हो गया, उन्होंने ये समझा होता है कि मीरब इस दुनिया से रुखसत हो चुकी है। ठीक है, उनको किसी ने गलत अफवाह दी होती है, वो इसी बुनियाद पर अपने घर में चिराग जलाए बैठे होते हैं और अपना जो है ना सारा काम वगैरह कर रहे होते हैं। ठीक है, तो मीरब की माँ जो होती है बड़ी परेशान होती है। भाभी बेगम उसको कहती हैं कि आओ मियाँ अपना हमारे घर चलते हैं नीलम। ठीक है, तो वो आगे से कहती है कि किस रिश्ते से आपके घर जाएं। ठीक है, अब हम आपके घर नहीं जाना चाहते, हम जिधर हैं ठीक ही हैं, हम नहीं जाएंगे। ठीक है, तो वो मीरब की माँ जो है वो इनकार कर देती है। दूसरी तरफ मीरब का वालिद जो होता है ना अनवर, दूसरा वालिद जो होता है ना वकास, ठीक है, वो बड़ा परेशान होता है जिनके पास मीरब रहती है। वो कहती है कि मीरब, उसका वालिद अपनी बेगम को कहता है कि मीरब आई थी, उसने दरवाज़ा खड़काया था, बस मैं ही था कि मैंने दरवाज़ा नहीं खोला, ज़िद्दी बनकर बैठा रहा। तो उसकी बेगम कहती है वकास आप क्यों इतना परेशान हो रहे हैं, मीरब नहीं आई थी, वो तो अपने घर रह रही है, अपने खामन मुर्सम खान के साथ खुश रह रही है। ठीक है, दूसरी तरफ मीरब जब होटल से पठान के साथ बैठ कर आती है तो कुछ आवारा लड़के होते हैं जो मीरब को तंग करते हैं, यानी कि मीरब को ना वही और लोफर लड़की समझने की कोशिश करते हैं। तो दूसरी तरफ पठान जो होता है वो बड़ी स्पीड से भाग कर आता है और वो उनके गर्दन के ऊपर चाकू रख देता है। कहता है अगर तूने कोई और बात की तो ऐसा मारूंगा, ऐसा तुम्हें मारूंगा कि सारी ज़िंदगी तुम याद रखोगे। ठीक है, तो यानी कि वो मीरब को डिफेंड कर रहा था। दूसरी तरफ उसका वालिद, मीरब का जो सखा वालिद होता है अनवर, वो परेशान होता है और घर में बैठा होता है। ज़ाहिर सी बात है अब इस परेशानी का क्या फ़ायदा कि जो बेटी के काम ना आ सकी। ठीक है, अब इस परेशानी का कोई हल नहीं है। ठीक है, तो वो जैसे कोई बैठे नहीं होते घर में आवारा, बस इसी तरह बैठा था। उसका वालिद रो रहा था मीरब का वकास। ठीक है, वो मुर्सम खान को कह रहा था अगर मेरी बेटी ना मिली मुर्सम खान तो मैं तुम्हें किसी भी सूरत माफ़ नहीं करूँगा, मैं कानून के कटहरे में तुम्हें धुलाऊँगा रुलाऊँगा भी। ठीक है, अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ या वो मिली ना, ठीक है, तो तुम अपना हश्र खुद ब खुद सोच लेना। ठीक है, तूने क्यों मेरी बेटी के साथ ऐसा किया, क्या किया जो तुम्हारे घर छोड़कर चली गई, तुम्हारे पास नहीं रही और ना वो हमारे घर आई है। उसका वालिद इतना परेशान होता है कि रो रो कर पागल हो चुका होता है कि मैं अब अपनी बेटी को कहाँ ढूंढूं। ठीक है, वो मुझे कहाँ मिलेगी। ज़ाहिर सी बात है बाप बाप होता है, माँ माँ होती है। ठीक है, हर एक का हौसला डिफरेंट डिफरेंट होता है कि मीरब के बाप का हौसला जो है वो मीरब के लिए डिफरेंट था, उसकी माँ का हौसला उसके लिए डिफरेंट था। शायद इसी बेस के ऊपर वो मीरब जो को ना
कुछ नहीं करना चाहते थे, ठीक है। दूसरी तरफ उसका जो चंद वालिद होते हैं वो अवारा लोफर लड़के होते हैं ना, वो मीरब को आकर कहते हैं बीबी चलोगे हमारे साथ, आओ बैठो। तो पठान उसी वक्त आ जाता है। वो लड़के तो मजाकन मीरब को छेड़ ही रहे थे, लेकिन पठान को फिर गुस्सा आ जाता है। पठान कहता है तेरी ऐसी की तैसी, ठीक है। पठान उनके मीरब के पास आता है और मीरब को दोबारा उनको भगा देता है वहाँ से, ठीक है। मीरब को कहता है बैठो रक्शे में, ठीक है, हम चलते हैं। पहले तो पठान जो होता है वो मीरब को कह देता है कि बीबी चलो चलो मेरा रास्ता साफ़ करो, अब मेरे पास नहीं आना तुमने, ठीक है, मेरा रास्ता साफ़ करो। यानी कि तुम तो हो ही दो नंबर लोफर लड़की। जिस रेस्टोरेंट से तुम मिली हो मुझे, वहाँ पे तो इस तरह की 2 नंबर लड़कियाँ ही आती हैं और इसके अलावा कोई लड़की नहीं आती। तुम यहाँ से चलो, मेरा रास्ता साफ़ करो, ठीक है। अब तुम मेरे पास मत आना, यही तुम्हारे लिए अच्छा होगा, वरना मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा पेश आऊँगा, ठीक है। तो वो पठान जो होता है वो उसको अपने रक्शे से उतरने की तलकीन करता है कि मीरा भी उतरो रक्शे से, ठीक है, अब हम इधर हमारे पास ना आना, ठीक है। यानी कि वो कहता है कि बस उतर जाओ अब जल्द अज जल्द, ठीक है, इधर ना आना। यानी कि पठान जो होता है वो अपना रास्ता क्लियर करने की कोशिश करता है, लेकिन उसको क्या पता कि ये मीरब है, ठीक है, ये किस तरह घर से आई है और क्या मामलात इसके साथ पेश आए हैं, ठीक है। पठान फाइनली रक्शे की आकर ब्रेक लगाता है और मीरब को उतारने की कोशिश करता है, लेकिन मीरब कहती है कि मैं उस तरह की लड़की नहीं हूँ, मेरे साथ ये मामला पेश आया है, मैं अपने घर से आई हूँ, ठीक है। मैं तो बस अपनी ज़िंदगी के अयाम यहाँ पे गुजारने के लिए आई थी। पुलिस का छापा उस रेस्टोरेंट में पड़ता है, ठीक है, क्योंकि पुलिस मुर्सम खान के कहने के ऊपर जगह जगह तलाश कर रही होती है मीरब को, ठीक है। वो रेस्टोरेंट कोई भी चीज़, कोई भी ऐसी जगह जहाँ पनाहगाहें, कोई भी चीज़ और कोई भी जगह को नहीं खाली छोड़ना चाहता था। मुर्सम खान कहता है जहाँ से मर्ज़ी, मुझे हर सूरत मीरब चाहिए। पुलिस वालों पर बहुत ज़्यादा दबाव होता है, शायद वो इसी वजह से गली गली और लूर लूर फिर रहे होते हैं और मीरब को ढूंढने की कोशिश करते हैं। बस हमें किसी सूरत मीरब मिल जाए, ठीक है, बाद में हम जाने और हमारा काम जाने, ठीक है। वो मीरब जो होती है उसको पता चल जाता है कि नीचे जो है ना वो पुलिस का छापा पड़ चुका है। मीरब इसीलिए शायद वो चुप होकर खड़ी होती है साइड के ऊपर ही, कि बस मैं यहाँ खड़ी रहूँ, इसी में मेरा फ़ायदा है और इस्तिफ़ादा है, ठीक है। बाद में मीरब को आखिरकार निकलना पड़ता है, क्योंकि पुलिस जो होती है वो पहुँच जाती है उनके पास और उससे कहती है कि बाहर निकलो बीबी, ठीक है। मीरब उसी वक्त वहाँ से बाहर निकलने में इस्तिफ़ादा करती है। पुलिस एक एक लड़की को वहाँ से ढूंढ निकालती, क्योंकि वो रेस्टोरेंट जो होता है 2 नंबर लड़कों लड़कियों का होता है, शायद इसी वजह से मीरब ने तो सिर्फ पनाह ली होती है। मीरब को क्या पता कि ये 2 नंबर लड़कों लड़कियों का रेस्टोरेंट है। अगर मीरब को पता होता तो वो किसी भी सूरत इस रेस्टोरेंट में पनाह ना लेती, ठीक है। मीरब वहाँ से किसी और रेस्टोरेंट में चली जाती और अपनी जान की हिफाजत करती, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल अगर अब उसने पनाह ले ही ली है तो इसमें उसका क्या कसूर, ठीक है। वो तो अपना यानी कि जान छुड़वाना चाहती हैं इनसे और इन लटेरों से इस तरह के, ठीक है, कि अब वो किसी न किसी तरह इनसे बच जाए और यहाँ से निकले, ठीक है। निकलने में ही फ़ायदा है, क्योंकि अगर वो ज़्यादा देर इधर रहेगी तो और ज़्यादा बदनाम होगी, ठीक है। इसीलिए वो यहाँ से निकलने की कोशिश कर रही है कि बस मैं जल्द से जल्द यहाँ से निकलूँ और अपनी जान छुड़वा लूँ, ठीक है। तो मीरब जब बाहर आती है तो वही पठान रक्शे वाला जो उसको वहाँ पे लेके जाता है वही आता है, कहता है बीबी बैठो बैठो अगर जान बचानी है, ठीक है। तो वो मीरब की जान बचाने के लिए वहाँ से मीरब को कहता है बिठा कर ले जाता है। ने तो कंबल लिया होता है और वो खामोशी के साथ लेटी होती है, उसको क्या पता कि क्या होने वाला होता है, ठीक है। उसने तो बस अपनी रात गुजारनी होती है, ठीक है, कुछ ना कुछ दिन क़याम करना होता है जब तक ये मसला सुलझ ना जाए, ठीक है। हया मुर्सम खान के कमरे में जाती है। जब हया मुर्सम खान के कमरे में जाती है तो वो मुर्सम खान कहता है क्या करने आई, ये ढूंढ रही थी, ये जब तक मीरब का मुझे आखिरी सुराख मिल नहीं जाता तब तक तुम्हें ये किसी भी सूरत नहीं दे सकता, ठीक है। तुम अपनी ये हरकतें हैं ना ये छोड़ दो और दफ़ा हो जाओ मेरे कमरे से, दोबारा मेरे कमरे में आने की कोशिश भी मत करना। यानी कि मुर्सम खान खूब उसको डांटता है। हया की तबीयत ऐन फ्रेश हो जाती है और बाद में वो वहाँ से चली जाती है। सारी सी बात है इसी में उसका इस्तिफ़ादा होना था, वरना तो वो बहुत और ज़्यादा बढ़ने की कोशिश करेगी, मैं ये नहीं ये काम कर लूँ, ठीक है। तो हया जो होती है वो वहाँ से चली जाती है, क्योंकि उसके अब जाने में ही बेहतरी होती है। अगर वो और ज़्यादा देर उधर रुकती तो उसका इलाज हो जाता, शायद वो इसीलिए वहाँ पे और नहीं रुकना चाहती, ठीक है, वो वहाँ से जाना ही चाहती है। हया वहाँ से निकल आती है, ठीक है। मुर्सम खान उसको खूब डांटता है और उसकी पिटाई करता है। पिटाई करने के बाद वो वहाँ से उसको भेज देता है। तो हया जब वहाँ से चली जाती है तो मुर्सम खान बाद में अपनी मीरब के बारे में सोचना शुरू कर देता है कि मीरब पता नहीं कहाँ चलेगी और वो कब वापस आएगी, ठीक है। मीरब जो होती है वो मुर्सम खान के कहने के ऊपर गई होती है, ठीक है, और बेचारी के पास कोई ऑप्शन ही नहीं होता। शायद वो इसीलिए मुर्सम खान ने उसके साथ ज़्यादती की है। अब वो इस ज़्यादती का बदला इस तरीके के साथ तो ले सकती है, लेकिन अब वो क्या करे, फ़िलहाल उसके पास यही ऑप्शन होता है, इसीलिए वो वहाँ से जाती है। तो हया जो होती है पहले इधर उधर देखती है कहीं मुझे कोई देख तो नहीं रहा। फ़िलहाल बाद में जब मुर्सम खान उसको देख लेता है तो वो अब देखना शुरू कर देती है कि मेरे साथ ये क्या मामलात पेश आ चुके हैं, ठीक है। तो हया जो होती है वो बड़ी मक्कार होती है, अपनी मक्कारी साबित नहीं होने देती, लेकिन फिर भी पकड़ने वाले पकड़ ही लेते हैं। मुर्सम खान उसको पकड़ लेता है ऊपर से और चाहता तो उसकी धुलाई करता, लेकिन मुर्सम खान ने ऐसा कुछ नहीं किया, क्योंकि
وہ ایسا کام ہرگز نہیں چاہتا اور نہ ہی وہ کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ جو خاموشی کے ساتھ ہی مرتضی خان کو کہتا ہے کہ چلی جاؤ یہاں سے، دوبارہ میرے کمرے میں مت آنا ورنہ بہت برا پیش آؤں گا، ٹھیک ہے۔ سمجھ آ گئی میری بات؟ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل ڈرامہ سیریز، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو یہ ہمارا یہ جو ڈرامہ آپ واچ کر رہے ہیں، اگر آپ کو یہ ہمارا ڈرامہ اچھا لگے، ٹھیک ہے، تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی لازمی سے کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور بیل کے آئیکن کو بھی پریس کرنا ہے تاکہ جتنے بھی اور ہم لیٹسٹ ڈرامے اس کے اوپر اپلوڈ کریں وہ آپ کو بآسانی ملتے رہیں، ٹھیک ہے۔ آپ ان ڈراماز کو واچ اینڈ لسٹن کرتے رہیں اور ہمارے اس ڈرامہ سے مستفید ہوتے رہیں، ٹھیک ہے، فائدہ حاصل کرتے رہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ بیسٹ اپرچونٹی ہے آپ کے لیے، یعنی کہ اس کے بعد آپ کے لیے اور کوئی اپرچونٹی لاگو نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے۔ تو بیسیکلی اس چینل کے اوپر کئی قسم کے ڈرامے جو ہے نا اپلوڈ کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ بہت سی سٹوریز ان میں ہوتی ہیں، ایسی اچھی سٹوریز بھی ہوتی ہیں جن کے اوپر ڈرامے مستفید ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ڈرامہ سب سے پہلے یعنی کہ جو ڈرامہ جس سے سٹارٹ لیا جاتا ہے، ایکشن ہوتے ہیں اس میں، ٹھیک ہے، ڈائلاگز ہوتے ہیں، تو یعنی کہ ڈرامے میں متعلق بہت ساری چیزیں جو ہوتی ہیں وہ یعنی کہ ڈرامے کے متعلق ہوتی ہیں، لیکن بعد میں وہ چینج بھی ہو جاتی ہیں، کچھ تو ڈسپرووڈ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ڈرامہ بیسیکلی جو ہوتا ہے نا بہت اچھی چیز ہے۔ بیسیکلی ان سب ڈراماز میں جو ہوتا ہے نا دو رول ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کا محبت کا چکر ہوتا ہے آپس میں، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ وہ جیسے جیسے ان کا چکر بڑھتا ہے اس کے ساتھ ساتھ مسائل بھی بڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کبھی لڑکی کا والد جو ہوتا ہے وہ نہیں مان رہا ہوتا، ٹھیک ہے، کبھی جو اس کے بعد لڑکا ہوتا ہے اس کا والد نہیں مان رہا ہوتا، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے نا وہ چکر بڑھتا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ ایک نارمل حد سے بڑھ کے نا کافی ہائی لیول حد تک چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جو سب سے پہلی بات یہ ہوتی ہے کہ بھئی جب چکر بڑھتا ہے نا تو اتنا زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ بس کچھ نہ پوچھیں پھر، ٹھیک ہے۔ تو فار ایگزامپل ایک ڈرامہ ابھی سٹارٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ لگا لیں یار وہ ہے تیرے بن، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بھئی سب جو ہے نا سب حساب لگا لیں کہ محبت کا چکر ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ سٹارٹ پہ انہوں نے جو ہے نا وہ میرب جو پھر رہی ہوتی ہے، یعنی کہ لڑکی جو ہوتی ہے نا وہ یونیورسٹی میں جاتی ہے، ٹھیک ہے، اپنے دوستوں کے ساتھ کھلے عام پھرتی ہے، اس کے والد اور ماں جو ہوتے ہیں نا اس کو یعنی کہ روکنے سے قاصر ہوتے ہیں، روکنا بھی نہیں چاہتے، ٹھیک ہے، ان کی روکنے کی کوئی وجہ بھی نہیں ہوتی کہ ہم اس کو کیوں روکیں، صحیح ہے۔ وہ اس کو کہتے ہیں کہ بیٹا جہاں مرضی پھرو لیکن تمہاری جو ہے نا اس کمپلین نہیں آنی چاہیے، شکایت نہیں آنی چاہیے۔ تو پھر وہ لڑکی بھی اپنے ماں باپ کو نا کمپلین کا موقع نہیں دیتی اور نہ ہی کسی شکایت کا موقع دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ کہتی بابا ٹھیک ہے آپ کو کوئی بھی کسی بھی قسم کی جو ہے نا وہ شکایت یا کمپلین میری طرف سے نہیں آئے گی، ٹھیک ہے۔ ان کے بات ایسے ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، بات جو ہے نا اس طرح انکریز ہوتی ہے، اس طرح بڑھتی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ بس وہ کچھ یعنی کہ نا کر دیتے ہیں، اپنی لڑکیوں کو چھوڑ دیتے ہیں، صحیح ہے۔ وہ یونیورسٹی میں جاتی ہے، وہاں پہ پھرتی ہے، ڈرامہ شوٹ ہو رہا ہوتا ہے، تو دوسری طرف جو لڑکا ہوتا ہے وہ خاندان کی جائیداد گدی سنبھال رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ پیری مریدی کے چکروں میں ہوتا ہے، خاندان کی گدی کو سنبھالا ہوتا ہے اس نے، ٹھیک ہے، اپنے بڑوں کی وراثت جو ہے وہ اس کو سنبھالا ہوتا ہے اس نے، تو بس وہ اس کو لڑکا کہتا ہے کہ میں یہی کام کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو لڑکا اور لڑکی جو ہے نا جب وہ پیدا ہوتے ہیں بچپن میں تو ان کے ماں باپ جو ہوتے ہیں نا وہ ان کا رشتہ طے کر دیتے ہیں کہ یہ جو مرضی کریں، ٹھیک ہے، ان کی شادی آپس میں ہم کرائیں گے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ فی الحال ابھی تو ان کے اختیار میں ہوتے ہیں، بعد میں جب ان کو نہیں پتہ کہ یہ جوان ہو گئے تو کیا کریں گے، ٹھیک ہے، یہ جوان ہو کے کس کے اختیار میں چلے جائیں گے ان کا اندازہ ہمیں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایسا بہت سارے کیسز میں ہوتا ہے، لڑکا جو ہوتا ہے وہ خاندان کی گدی سنبھالتا ہے، لڑکی جو ہوتی ہے نا وہ کہتی ہے کہ میں بس نا یعنی کہ فل عیاشی میں ہوتی ہے، وکیل ہوتا ہے اس کا والد، ٹھیک ہے، تو یعنی کہ اس کو نا محبت ہوتی ہے کسی اور لڑکے کے ساتھ، لیکن اس کے ماں باپ جو ہوتے ہیں نا وہ اپنی یعنی کہ بتائے ہوئے رشتہ داروں کے مطابق بچپن میں آپ کی جو ہے نا شادی جو ہے وہ اس لڑکے کے ساتھ طے کر دی گئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو وہ اس بات کو غلط تصور کرنا چاہتی، کہتی کہ میں اس کے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتی، یعنی کہ میں کسی بھی صورت اس کے ساتھ شادی نہیں کروں گی اور نہ ہی میں کرنا چاہتی ہوں، ٹھیک ہے۔ وہ اس بات کو نا غلط تصور کرنا چاہتی ہے، ظاہر سی بات ہے تصور کرنی بھی چاہیے کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ مجھے بھی پتہ ہے کہ یعنی کہ غلط بات ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہمیں کسی کی بات جو ہے نا وہ تسلیم نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔
मोहब्बत यानी कि और चीज़ है, ये एक और चीज़ है, ठीक है। तो वो ना बात जो है ना उसको तस्लीम नहीं करना चाहती, ठीक है। वो उसको कहती कि भाई बात ये है कि मैं ना खुद जो है वो करूँगी, ठीक है। शायद वो इसीलिए करती है कि मैं अपना नहीं कर सकती, ठीक है, तो आप अपना कर लगा लें। वो नहीं मानती, लड़की कहती कि मैं इसके साथ शादी नहीं कर सकती, ठीक है। मेरा इसका मैच नहीं बन रहा और ना ही मैं इसके साथ शादी करूँगी, ठीक है। तो लेकिन मैच तो बन रहा होता है, वो शादी लड़की जो है ना आज़ाद ख्याल होती है, आज़ाद तबीयत होती है, ठीक है। वो उसके साथ शादी नहीं करना चाहती, वो कहती कि नहीं मैं तुमसे शादी नहीं करूँगी, किसी भी सूरत नहीं करूँगी, ठीक है। लेकिन बाद में फिर ना उसको शादी करनी पड़ जाती है, ठीक है। घर वाले मजबूर इतना कर देते हैं, इतना कर देते हैं। वो कहते हैं कि तुम्हारी शादी होगी तो इसी के साथ होगी, अदरवाइज़ तुम्हारी शादी किसी के साथ नहीं होगी, ठीक है। यानी कि उसको मजबूर इतना कर देते हैं कि वो कह देता है कि आखिरकार वो मान जाती है, कहती ठीक है मैं इसके साथ शादी करती हूँ। तो जब निकाह होने लगता है तो वो लड़का तो उसको चाहता है, लड़का तो कहता है कि मेरी शादी इसके साथ हो जाए, ठीक है। तो लेकिन लड़की जो होती है वो नहीं चाहती, वो कहती कि मैं इसके साथ शादी नहीं करूँगी, ना ही किसी भी सूरत करना चाहती हूँ। यानी कि लड़की नहीं मानती, लड़का मानता है। लड़का तो कहता है कि मैं इसके साथ शादी करने के लिए एग्री हूँ, राज़ी हूँ, ठीक है। लड़की तो जो होती है ना वो नहीं मानती। जब लड़की की शादी होने वाली होती है तो लड़की को शराइत अपनी रख देती है। जैसे ही वो अपनी शराइत उसके सामने रखती है कि मेरी ये शराइत हैं, अगर तुम इन्हें एक्सेप्ट करते हो तो मुझसे शादी कर लो, अदरवाइज़ नहीं। यानी कि वो कहती है कि मेरी जो जो शराइत है ना वो तुम्हें माननी पड़ेगी, जो मैं तुम्हें लिख के दूँगी, ठीक है। यानी कि जी मेरे जिस्म को नहीं छूना, मुझे नहीं छूना, ये वो ना लड़की शर्तें लगा देती है। शर्तें लगा कर ना उसके सामने रख देती कि अब ये शर्तें हैं, तो इनको पूरा कर दो तो मैं तुम्हारे यानी कि तुमसे शादी कर लूँगी। शादी हो जाती है, लड़का बहुत ज़्यादा चाहता है, लेकिन लड़की जो होती है वो थोड़ी लिफ्ट नहीं करवाती लड़के को, ठीक है। वो कहती है कि थोड़ा दूर ही रहे मेरे से तो अच्छा है, ठीक है। यानी कि अपना आप जो है ना वो दिखाना नहीं चाहती उसको, ना ही उसकी किसी बात में किसी भी किस्म के रंज या बात पे नहीं आना चाहती, ठीक है। वो यही कहती है कि बस मैं ना इससे वैसे ही दूर रहूँ तो मेरे लिए अच्छा है, ठीक है। तो यानी कि हिसाब लगा लें वो लड़की उससे कुछ नहीं चाहती, ठीक है, लेकिन लड़का उससे बहुत कुछ चाहता है। फाइनली उसको भी मोहब्बत हो जाती है धीरे धीरे, ठीक है, मोहब्बत होने लगती है एक दूसरे को, सही है। तो बाद में उसका लड़के का एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक है। उससे जब उसका एक्सीडेंट होता है तो फिर घर वाले इतने परेशान हो जाते हैं कि ये बात नहीं, ठीक है। घर वाले कहते हैं बस इसी मनहूस की नज़र लगी है, मेरी बीवी की ही नज़र लगी इसकी, ठीक है। मेरी बहू मनहूस की नज़र लगी है मेरे बेटे को, अल्लाह पाक बचाए। यानी कि उसकी माँ लड़के की जो होती है ना वो इस तरह की बातें करने लगती है, सही है। तो दूसरी तरफ एक और लड़की होती है जो कि मरती है लड़के के ऊपर, लेकिन लड़का अपनी बीवी को ही लिफ्ट करवाता है, उसके अलावा किसी को लिफ्ट नहीं करवाता। लड़की जो होती है ना वो आहिस्ता आहिस्ता लग पड़ती है, ठीक है। दोनों की मोहब्बत चल रही होती है, बस जब बीच में तीसरी लड़की आती है ना वो आके काम ख़राब कर देती है, ठीक है। वो तीसरी लड़की जो होती है ना वो शुरू दिन से ही लड़के को चाहती होती है, ठीक है, लेकिन लड़का जो होता है वो दूसरी लड़की पे जाता है, इसीलिए वो उसको इग्नोर किया होता है, तो उससे बातें सुन के भी उसके साथ शादी कर लेता है, ठीक है। तो यानी कि मोहब्बत है ना जिसके साथ हो जाए तो बंदा उसके पीछे पागल हो जाता है, ठीक है। अब वो लड़की जो नई एंट्री हुई होती है उसकी, ठीक है, वो पहले वाली यानी कि दोनों मियाँ बीवी में जुदाई डालना चाहती है ताकि इसका मियाँ जो है ना बीवी को छोड़ दे और मेरी तरफ माइल हो जाए, ठीक है। यानी कि चालबाजी ही होती है, किसी भी किस्म की चालबाजी से हमें बचना चाहिए, ठीक है। वो चालबाजी ही लड़ा रही होती है कि बस ये किसी तरह इसको छोड़ दे और वो अपनाने से कासर हो जाए, ठीक है। तो जब ये इसे छोड़ देगा तो अब फिर इसका कौन होगा, कोई भी नहीं। तो फिर इसकी वाली वारसन मैं बन जाऊंगी, यानी कि उसके लड़के के साथ अपना जो है ना वो रंग रूप मैं चलाना शुरू कर दूंगी। इसीलिए ऐसा वो बहुत ज़्यादा कोशिश करती है, घर पटा देती है, ठीक है। घर से लड़की को निकाल दिया जाता है कि जाओ चली जाओ, ठीक है। दोबारा उसका खामन जो है ना उसको वापस लाता है कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं, तुम टेंशन मत लो, ठीक है। उसको वापस ले आता है और अपने घर में बिठाता है कि आइंदा तुमने इस घर से बाहर नहीं निकलना, ठीक है। इनके उसके ऊपर थोड़ी बहुत ना पाबंदियाँ भी लगा देता है। तो दूसरी तरफ जो पहली जिस लड़की की एंट्री हुई होती है ना वो ये चाहती यही है कि इसको घर से निकाला जाए और मुर्सम खां को मैं बार बार कर इसको तलाक दिलवा दूँ और
خود میں جو ہے نا پھر اپنا بن جاؤں، یعنی کہ یہ لڑکا جو ہے نا میرا بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے ڈراماز یعنی محبت میں فیل اور ناکام ہونے والے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ ہمیں حساب لگا لیں کہ ڈرامے پیچھے نہیں چلنا چاہیے۔ محبت جو ہوتی ہے نا حقیقتاً روح سے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر کیسے ایسے بندہ کہہ دینا کہ مجھے کسی کے ساتھ محبت ہو گئی تھی، یہ غلط بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو بندہ کر ہی نہیں سکتا، بندے میں سکت ہی نہیں ہے اتنی کہ وہ کسی کے ساتھ محبت کر جائے۔ دوسری طرف جو محبت ہوتی ہے نا بس وہ ایک اچھی چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی ایک محبت ایسی بھی ہوتی ہے کہ لڑکا غریب ہوتا ہے، لڑکی امیر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ یہ بھی ایک ڈرامہ دکھایا گیا، ڈرامے کی سٹوری ہے، ٹھیک ہے۔ غریب لڑکی جو ہوتی ہے نا وہ اپنے گھر میں بیٹھ کر پھر اپنا یعنی کہ کام وغیرہ کرتی ہے، اور بیچاری نے کیا کرنا ہے گھر کے کام کاج، ٹھیک ہے۔ لڑکے جو بیچارے ہوتے ہیں نا فلوٹ مل میں دھکے کھائے ہوتے ہیں، جن کا حساب کوئی نہیں، ایک ایک بھائی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ اس ڈرامے میں جو سب سے اہم چیز ہے نا وہ یہی ہے، ٹھیک ہے، کہ لڑکی جو ہوتی ہے نا وہ بیچاری اتنی مجبور اور لاچار ہوتی ہے جس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، ٹھیک ہے۔ ہمیں بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا کوئی میاں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو لڑکی جو ہوتی ہے نا وہ چاہتی ہے کہ میں اس لڑکے کو پٹاؤں۔ لڑکا پیزا ڈلیوری کا کام کرتا ہے، تو جیسے جب وہ پیزا ڈلیوری کا کام کرتا ہے تو ان کے گھر آرڈر دینے آتا ہے، تو لڑکی اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے، آرڈر لے لیتی ہے اور پیزا چلا جاتا ہے۔ لڑکی کے دل میں کوئی چور نہیں ہوتا کہ میں اس کو پٹاؤں یا ایسے کروں یا ایسے کروں۔ تو پھر بھی لڑکے کی نیت بالکل صاف ہوتی ہے، شاید وہ اسی وجہ سے چل پھر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کی حفاظت ہو رہی ہوتی ہے۔ لڑکا کسی بھی صورت نہیں چاہتا کہ میں اس کو پھنساؤں یا اس کے ساتھ کوئی اپنا چکر وغیرہ چلاؤں، ٹھیک ہے، لیکن لڑکی چاہتی ہے، لڑکی کہتی ہے کہ بس کون سی پالی یا کون سی گڑی ہو کہ مجھ سے یا کہ میرے گلے مل لے، ٹھیک ہے، مجھ سے باتیں کرے، میرے ساتھ رہا کرے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ لڑکی جو ہوتی ہے نا فل اس کے جان فدا اپنے اوپر قربان کیے بیٹھی ہے، ٹھیک ہے۔ لڑکی کی ماں پوچھتی ہے کہ بیٹا آج کل تم اداس کیوں رہنے لگی ہو، تو ٹھیک ہے، دوسری طرف سے لڑکی بولتی ہے کہ میں بس کچھ نہیں، کوئی بات نہیں۔ اس کی اماں پھر پوچھتی ہے بیٹا کوئی مسئلہ ہے جس وجہ سے تم جا نہیں رہی، ٹھیک ہے۔ تو لڑکی کیا کہے بیچاری، وہ کہتی کچھ نہیں، ٹھیک ہے، وہ چلی گئی اندر۔ امیر گھرانے کی ہوتی ہے نا تو اسی لیے ماں باپ سے اس طرح بات کرتے ہیں، یہ ہوتی ہے کیا۔ تو اگر لڑکی اس طرح کی ہوتی یعنی کہ دو نمبر ٹائپ، تو پھر اس کی ماں کو پتہ چل جانا تھا، لیکن اس کی ماں کو پتہ تھا کہ لڑکی سچی ہے۔ لڑکا پیزا ڈلیوری کا کام کرتا ہے تو وہ اپنی جان جو ہے چھڑوانا چاہتا ہے، لیکن اس کو کیا پتہ کہ جان اب کیسے چھوٹے گی۔ بھئی ظاہر سی بات ہے، جان کیسے چھوٹے گی؟ جان اب اسی طرح چھوٹ سکتی ہے کہ اب نہ تو اس کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ رکھا جائے، ٹھیک ہے، یعنی کہ کوئی بھی رابطہ اس کے ساتھ نہیں رکھنا چاہیے، رابطہ منسوخ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف سے اگر کسی پولیس والے کا فون آئے تو یہ کہہ دینا کہ یہ ہمارا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف لڑکا جو ہوتا ہے وہ بیچارہ غریب گھرانے سے ہوتا ہے، لڑکی اس پہ اپنی ایک کرم نوازی کرنا چاہتی ہے، یعنی کہ اس کو پہلے تو لڑکا جو ہوتا ہے اس کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی لڑکی اس کی پاگل ہو جاتی ہے، لڑکی اس کے پیچھے کہ میں اس کو حاصل کرنا ہوں، جیسے بندے کی ضد نہیں بن جاتی کہ بس میں اسی کو حاصل کرنا چاہتا ہوں، اس کے سوا نہیں رہوں گا، ٹھیک ہے، شاید اسی طرح اس کی بھی کوئی ضد بن گئی ہو، ٹھیک ہے۔ تو لڑکا جو ہوتا ہے وہ اس کو کہہ دیتا ہے کہ تم جاؤ اور اپنا یعنی کہ یہ کام کر کے آؤ، ٹھیک ہے۔ لڑکی کی کو مجبوری ہوتی ہے، وہ جو فلم ماسٹر ہوتا ہے نا وہ پکڑا دیتا ہے لڑکی کو، بار بار بھیجتا ہے تاکہ ادھر عرفان صاحب جو ہیں وہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اب لڑکی والے جو ہوتے ہیں نا وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں، بیٹا تم ہمیں کس سے ملوا رہی ہو؟ کہتا ہے کہ بابا ابھی آنے والے ہیں، ویٹ کرو تھوڑا، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ وہ ہونے والے اپنے جو داماد ہوتا ہے نا اس کے ساتھ ملوانا چاہتے ہیں اپنی گھر والوں کو، ٹھیک ہے۔ ظاہر سی بات ہے ملوانا بھی چاہیے، کیونکہ ایک اچھے ماحول میں رہتے ہوئے ہمیں ان سب چیزوں کا پتہ چلنا چاہیے کہ کون جو ہے وہ کتنا کس کے قریب ہے اور کون کتنا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو محبت جو ہوتی ہے نا وہ سبھی محبتیں اچھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، پھر نکاح والی محبت جو ہوتی ہے وہ سب سے اچھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ شاید اسی لیے میں تجویز کرتا ہوں کہ نکاح والی محبت جو ہے وہ ہمیں اپنانی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب لڑکی جو ہوتی ہے اس کو ایک کرم نوازی بھی کر دیتی ہے اس ڈرامے میں، ٹھیک ہے، نیا ہی چلا ہے ابھی، ٹھیک ہے، اس کو بائک بھی لے کے دے دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف سے اس کو اپنے آفس میں کام پہ ایچ آر مینیجر کی سیٹ پہ رکھوا دیتی ہے، ٹھیک ہے، گلاب کا گلدستہ دیتی ہے اس کو، ٹھیک ہے۔
اور کہتے کہ آج سے یہ دفتر بھی تمہارا، تمہیں تو جاب کرو جو مرضی کرو، ٹھیک ہے، یہ تمہارا ہے، کوئی بھی تمہیں پوچھنے یا روکنے ٹوکنے والا کوئی نہیں ہے ادھر، ٹھیک ہے، اور تم اچھی طرح سے بات سمجھ لو اور اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ یہ تمہارا ہی اب دفتر، کوئی بھی نہیں تمہیں اس کے بارے میں پوچھے گا۔ تو بس لڑکی پھر جو ہوتی ہے نا اس کے محبت میں گرفتار ہوتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ میں اس سے شادی کروں، ٹھیک ہے۔ ایک طرف ڈرامہ ایک لگتا ہے کہ جس میں لڑکی جو ہوتی ہے نا وہ بیچاری غریب سے ہوتی ہے، اور اس کا کزن جس کے ساتھ اب اس کی شادی ہوئی ہے وہ بھی غریب گھرانے سے بلانگ کرتی ہے، دونوں غریب ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو بس وہ پھر اپنی خالہ ذات کی بیٹی کے اوپر جاتے ہیں شادی کے اوپر، ٹھیک ہے، وہ وہاں پہ جاتے ہیں، اس کو ایک رشتہ دار ان کا دوست مل جاتا ہے جو اس کے ساتھ بڑا ہوتا ہے، وہ عمران خان ہوتا ہے، چاہے جو بھی ہوتا ہے، تو بس وہ پھر مل جاتا ہے ان کو، تو جو ان کے ساتھ پڑھ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو جب وہ ہوتا ہے پڑھنے والا لڑکا امیر ہوتا ہے، وہ لڑکی کو مل جاتا ہے، محبت کی بات بڑھ جاتی ہے، حالانکہ دونوں کزن آپس میں محبت کرتے تھے، یہ بات لڑکی کو بھی پتہ تھی، لیکن لڑکی اب اس کا چرچا نہیں کرنا چاہتی تھی، ٹھیک ہے، وہ بس یہی چاہتی ہے کہ اب اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل نکال لیا جائے، ٹھیک ہے، تاکہ یہ مسئلہ جلد از جلد کلیئر ہو اور ہمارا جو ہے نا وہ اس بات سے اور اس مقصد سے جان چھوٹ جائے، ٹھیک ہے۔ تو یعنی کہ وہ اپنا مسئلہ حل کروانے کے چکر میں تھے، تو شاید اسی وجہ سے وہ نہیں کہہ رہے تھے، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف لڑکی جو ہوتی ہے نا وہ بہت زیادہ اس کے ساتھ پیار کرتی ہے، اس کے بعد کہاں پہ پانی ڈالنے کے لیے لڑکی ایک دو مرتبہ اس کو میٹنگز وغیرہ میں بھی لے کے جاتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ کیفیٹیریا میں بھی لے کے جاتی ہے تاکہ اس کا دل بہل جائے ان سب باتوں سے، اور وہ ایک نئی زندگی میرے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ لڑکی بہت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل ہوتی ہے، شاید وہ اسی وجہ سے اس کو کہہ رہی ہوتی ہے کہ یہ میرے ساتھ ایک دفعہ چلے میٹنگ پہ، یعنی آؤٹنگ پہ چلے، اور ہم دونوں ایک دوسرے سے انجوائمنٹ کریں، ٹھیک ہے، یعنی یہاں پہ ماحول بنائیں گے، ٹھیک ہے، ایک اچھا سا مزہ لیں گے جس سے لطف اندوز ہوں گے، ٹھیک۔ تو میں بھی ان کے ساتھ ہلکا سے چلا گیا، ٹھیک ہے، مالٹے وغیرہ کا موسم تھا، بس وہ میں نے لے لی ہے، میں نے کہا ٹھیک ہے میرے ہاتھ میں ہے۔ لڑکا جو ہوتا ہے وہ لفٹ نہیں کرواتا لڑکی کو، وہ کہتا ہے کہ بس کسی نہ کسی طرح میری اس کے ساتھ جان چھوٹ جائے۔ بعد میں وہ بیٹھ کر ایک دن سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ آخر یہ مجھ پر اتنی مہربانیاں کیوں کر رہی ہے، ٹھیک ہے، میری بائک چوری ہوگی، پیزا ڈلیوری والی اس کے گھر کے سامنے سے، ٹھیک ہے، اس نے مجھے بائک بھی منگوا کے دی نیو، ٹھیک ہے، مجھے پھر بنگلہ بھی دلوایا، گاڑی بھی کمپنی کی طرف سے دلوائی، ٹھیک ہے، اور کمپنی کی ایک ایسی سیٹ پر مجھے بٹھا دیا کہ جہاں سے جو پہلے شخص ان کا بیٹھا ہے ان کو یہ نہ چاہتے ہوئے بھی نکالنا نہیں چاہتے تھے، لیکن اب ان کی مجبوری بن چکی ہے، اور میں مجبوری بن چکا ہوں ان کی، میں تو ان کو جانتا تک نہیں ہوں، یہ لڑکی مجھ پہ اتنی کرم نوازیاں کیوں کر رہی ہے۔ آخر کوئی تو دال میں کالا ہے، یہ ساری دال ہی کالی ہے، یعنی کہ وہ ٹٹر جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ آخر کار یہ مسئلہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ فی الحال تو کوئی اس کے بارے میں تحقیق نہیں کرنا چاہتا، لیکن لڑکے کے ماں باپ بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں کہ ان کے بیٹے کی محنت جو ہے وہ رنگ لے آئی ہے، ٹھیک ہے، ان کو گاڑی بھی مل گئی، ان کو بنگلہ بھی مل گیا، اچھی سیلری ہے، اس کے علاوہ اور بہت ساری جو سہولیات ہیں نا وہ ہمارے بیٹے کو میسر آئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ڈرامے میں جو سب سے اہم رول ہے وہ یہی ہے کہ لڑکی اور لڑکے کا اہم رول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ان کی محبت کا رول ہوتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں، دوسری طرف سواریوں کا رول بھی ہوتا ہے جو جاننے والی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلی بات تو یہی ہے کہ یہ جو مین ڈرامہ ہے اس پہ اپلوڈ کیا جائے گا نا، جتنی بھی ایپیسوڈز ہیں، جتنے بھی ڈرامے اپلوڈ جو یہ آپ ایپیسوڈ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں بہت سارے کریکٹرز ملے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر جا کے ایک ڈرامہ جو ہے نا وہ اپلوڈ ہوتا ہے، بنتا ہے، صحیح ہے۔ شاید اسی وجہ سے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ نہیں ہونا چاہیے جو بھی ہوتا ہے، صحیح۔ تو اصل میں یہی چیز ہوتی ہے کہ جو ڈرامے کے کریکٹر تو وہ ابھارتی ہے، اور بس یہی چیز ہوتی ہے کہ جو ایک ڈرامہ جو ہے اس کو کریٹ کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ اسی طرح سے اور بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ ایک چیز کو مل کر بناتی ہیں اور بنانا بھی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اچھی چیزیں جو ہوتی ہیں ہمیشہ زندہ رہتی ہیں، مردار چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ زندہ نہیں رہتی، جیسے کہ ادھر ڈرامے میں کنٹینٹ کتنا اچھا ہے لیکن پیچھے سے بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بس لڑکی کی محبت لڑکے کی محبت دونوں کی محبت جو ہوتی ہے نا وہ اس ڈرامے کو چار چاند لگاتی ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ ہوتی ہیں، لیکن فی الحال تو یہی وہ چیزیں ہیں جو کہ ایک بندے کو کر لینی چاہیے، اگر وہ کر لے گا تو اس میں اسی کا فائدہ ہے، اس کے علاوہ ہمارا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔
تو اچھا کنٹینٹ ڈراموں کا جو اپلوڈ کیا جاتا ہے ہر پل جیو کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہم ٹی وی کا ہوتا ہے، اس کے علاوہ 1-2 چینلز ہیں جن کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اچھی کنٹینٹ کی ہوتی ہے، ایڈیٹنگ کی ہوتی ہے، اچھی چیز ہوتی ہے، کوالٹی میں معیار بھی برقرار ہوتا ہے، صحیح ہے۔ تو ہمارے اور مزید اچھے ویڈیوز ڈراماز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ڈراماز کو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ